लपट सी दागे कहन की तरफ से आती है, लपट सी दागे कहन की तरफ से आती है, जब एक हवा तेरे तन की तरफ से आती है। इरफान सिद्दीकी के इसी शेर से आज के प्रैक्टिस की शुरुआत करते हैं। नाजरीन, मैं हूं बिस्मिल आफ्ताब आलम और आप देख रहे हैं उर्दू हिंदी नॉलेज चैनल। आइए, जो सिलसिला चल रहा था उसी में आगे बात करते हैं। आज का जो पहला सवाल है उसे देखिए। फैज़ ने माहनामा अदब लतीफ़ की इदारत किस सन में संभाली थी? जल्दी जल्दी जवाब देने की कोशिश कीजिए जब तक मैं आपके सामने कुछ इन्फॉर्मेशन इनके बारे में रखता हूं। जैसे 1911 में ये 13 फरवरी 1911 को ये सियालकोट में पैदा हुए। 1984 में इसका इंतकाल जो है वो कहाँ हुआ? 1984 आपको हर हाल में याद रखना है। इंतकाल हुआ है इनका लाहौर में। इनके वालिद का नाम बाई चांस अगर पूछ लिया जाए तो इनके वालिद का नाम है सुल्तान मोहम्मद ख़ान, ये आपको याद रहना चाहिए। दूसरी चीज़ आपको याद रहना चाहिए कि फ़ैज़ ने कॉलेज के ज़माने में ही शेर व शायरी शुरू की थी और कॉलेज मैगज़ीन, यानी इनके वहाँ जो एक मैगज़ीन निकलती थी रावी, उस मैगज़ीन में इन्होंने अपनी नज़में शाया कराना शुरू किया था। तो इसमें जिस बच्चे ने सवाल का जवाब सी दिया है उसका आंसर सही है। 1938 आपको याद रखना चाहिए। 1938 में अदब लतीफ़ की इन्होंने इदारत की थी। अगला सवाल है, फैज़ और उनकी बेगम गलत लिख दिया है। इनकी बेगम जो हैं उनका नाम है एप्लेस जॉर्ज। इनका निकाह किसने पढ़ाया था? तो ये आपको जवाब देना है। फटाफट जवाब देने की कोशिश कीजिए और याद रखिए ये पिछली बार के पेपर आरपीएससी और जो DSSB का एग्ज़ाम हुआ था 2012-13 का शायद, उसमें ये पूछा जा चुका है। तो आपको सही सही जवाब देने की कोशिश करना है। दूसरी चीज़ आपको याद रखना है, जो फैज़ थे, फैज़ का तकर्रुर फ़ौज में कैप्टन के पहले ओहदे पर हुआ था 1941 में। कब हुआ था? तो आपको याद रखना है 1941 में इनका कैप्टन के ओहदे पर हुआ। उसके बाद में फैज़ जो हैं 1943 से 1944 तक जो है वो मेजर बने रहे, मेजर के ओहदे पर रहे और बाद में ये कर्नल के ओहदे पर भी फाइज़ हुए थे। ये चीज़ आपको याद रहना चाहिए। दूसरी चीज़, 1951 में इनके साथ एक हादसा हुआ, वो ये कि 1951 में लियाकत अली ख़ान जो वज़ीर आज़म थे पाकिस्तान के, तो उनकी हुकूमत का तख्ता पलटने की साजिश में इनको गिरफ़्तार किया गया था। कब गिरफ़्तार किया गया है? तो 1951 में। और फैज़ को 1 अप्रैल 1955 को बाद में कैद से रिहा भी कर दिया गया था। तो 4 साल जो है जेल में ये रहे हैं। इसके बाद में जो है सेफ्टी एक्ट के तहत ये जो है संदिग्ध हालत में एक्ट जो होता है भारतीय संविधान का या पाकिस्तान का संविधान लगभग एक ही जैसे हैं, तो उसके तहत भी इनको गिरफ़्तार 1958 में फिर कर लिया गया था। दंगा भड़काने के तौर पे इसमें गिरफ़्तार किया जाता है। तो ये कब गिरफ़्तार हुए थे? तो 1958 में हुए थे। और लियाकत की जो हुकूमत इन्होंने पलटी थी उसके साजिश के तहत इन पे मुकदमा कब चलाया गया और गिरफ़्तार हुए हैं? तो 1951 में। तो 4 साल तब तक जब तक जेल में रहे। देखिए, ये आपके सामने जो सवाल है इसका जवाब आपका आंसर होगा सी। तो जिस बच्चे ने सी दिया है उसका आंसर बिल्कुल सही है। शेख अब्दुल्ला आपको याद रखना है। अब अगला सवाल है, फैज़ को बैनुल अक़वामी लेनिन इनाम से किस सन में नवाजा गया था? याद रखिएगा, उर्दू के अकेले वाहिद ऐसे शायर हैं जिनको बैनुल अक़वामी इनाम से, लेनिन इनाम से नवाजा गया है। तो किस सन में नवाजा गया है इसका जवाब आपको देना है। एक चीज़ और याद रखिएगा, आपको फैज़ अहमद फैज़ हैं वो अफ़्रो एशियाई के जो अदीब थे उनकी कॉन्फ्रेंस का एक नुमाइंदा, जो अफ़्रो एशिया के जो क्या कहते हैं फ्रीडम फाइटर थे, तो उन अदीबों की तरफ से एक कॉन्फ्रेंस हुआ करती थी। उसका एक अखबार था लोटस, जिसके मुदीर भी 1972 में रहे। तो आपको सिर्फ ये याद रखना है 1972 में लोटस के भी मुदीर ये रहे हैं। बाद में क्या हुआ कि फैज़ जो हैं वो रावलपिंडी की साजिश में के मुकदमे के तहत भी गिरफ़्तार हुए और ये कहा जाता है कि उसी से ये मुतासिर थे। तो इसमें जिस बच्चे ने जवाब सी दिया है उसका आंसर सही है, यानी 1962 में इनको ये इनाम मिला था। ये आपको याद रखना है। अगला सवाल है, फैज़ के कितने शेरी मजमूए, यहाँ पे देखिए शेरी गलत लिखा है, सही कीजिएगा, इसको आइन बना लीजिए। शेरी मजमूए हैं
ان کی زندگی میں شائع ہو گئے تھے۔ تو وہ کتنے مجموعے ہیں جو ان کی زندگی میں شائع ہو گئے تھے۔ دوسری چیز ان کے بارے میں یاد رکھنا چاہیے آپ کو، ان کے کل اگر شعری مجموعے پوچھے جاتے ہیں تو 7 ان کے شعری مجموعے ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو یاد ہی ہوگا۔ ایک چیز یاد رکھنا ہے کہ جو ہے ان کی ایک شاہکار نظم تھی جس کو سرود و شبانہ کے نام سے جانا جاتا ہے، بڑی مشہور نظم ہے۔ اور مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مانگ، یہ بھی بڑی مشہور نظم ہے۔ تنہائی ہے، میرے ندیم ہے، یہ ساری نظمیں جو ہیں ان کا مجموعہ جو تھا نقش فریادی اس میں شامل تھیں، اور اس نقش فریادی میں کل 13 نظمیں شامل تھیں۔ تو اب آپ کو جواب دینا ہے کہ ان کی زندگی میں سب سے زیادہ کتنے جو ہے مجموعے شائع ہوئے تھے۔ تو چاہے ان کی زندگی میں پوچھا جائے، ان کے چاہے ٹوٹل پوچھا جائے، کل ملا کر کے ان کے 7 شعری مجموعے ہیں اور جو ان کی زندگی میں ہی شائع ہو گئے تھے۔ اگلا سوال ہے، فیض کا 1941 میں کون سا شعری مجموعہ شائع ہوا تھا؟ بہت آسان سا سوال ہے۔ فیض کا شعری مجموعہ کون سا 1941 میں شائع ہوا تھا؟ اس میں آپ کے سامنے جو دیا گیا ہے زندہ نامہ، یہ دیکھیے، یہ جو پہلا والا زندہ نامہ دیا گیا ہے، اگر یہ پوچھ لیا جائے کب شائع ہوا تو 1956 میں ہے۔ اس کے بعد میں میرے دل میرے مسافر جو ہے یہ 1981 میں شائع ہوا ہے، آپ کو یاد ہی رہے گا۔ اب اس کے بعد میں ہے دست تہسنگ۔ دست تہسنگ بھی ان کا بہت ہی مشہور شعری مجموعہ ہے اور چوتھا شعری مجموعہ ہے جو 1956 میں ہی شائع ہوا تھا۔ تو تیسرا اور چوتھا تو ایک ہی میں، یہ جو اوپر والا مجموعہ ہے زندہ نامہ، یہ تیسرا شعری مجموعہ ہے۔ کل ملا کر کے یاد رکھنے کی بات ہے، 41 میں پوچھا ہے تو نقش فریادی۔ اب آپ کو یہ یاد رکھنا ہے کہ نقش فریادی ان کا پہلا، میں نے کئی بار بتایا کہ ان کی ساری ترتیب آپ کو یاد ہونی چاہیے۔ نقش فریادی ان کا پہلا شعری مجموعہ جو 1941 میں شائع ہوا تھا، یہ آپ کو یاد رکھنا ہے، اور آخری شعری مجموعہ جو ہے وہ آپ کو یاد رکھنا ہے۔ تو امید کرتا ہوں یہ اتنی چیزیں یاد رہیں، اور باقی ان کو صرف ترتیب اگر یاد رہتی تو بہت اچھی بات ہے۔ یو پی ٹی جی ٹی کے ایگزام کے لیے ویری امپورٹینٹ میں نے یہ جو ہے کوشچن آپ کے سامنے لاتا ہوں اور ان کو ایکسپلین بھی کرتا ہوں تاکہ آپ کو ریویژن بھی ہو جائے، کیونکہ میں پریکٹس بہت کرا چکا ہوں بغیر کسی لالچ، بغیر کسی رکاوٹ کے۔ میں پچھلے 2 سال سے لگاتار پریکٹس کرا رہا ہوں، 200-250 کوشچنوں کی تو پریکٹس کرا چکا ہوں۔ تو اس میں دیکھیے ایک چیز کی بات کر رہے تھے، نقش فریادی ان کا پہلا شعری مجموعہ ہے، دوسرا ہے دست سوا، یاد رہے گا، تیسرا تو زندہ نامہ ہے جو آپ کے سامنے دکھ رہا ہے، اور چوتھا جو ہے وہ دست تہسنگ ہے۔ زندہ نامہ تیسرا، چوتھا دست تہسنگ، پھر 5واں سرود و سینہ، اور پھر چھٹا ہے شام شہر یاراں، اور 7واں جو ان کا ہے میرے دل میرے مسافر۔ امید کرتا ہوں اب یاد رہے گا۔ اگلا سوال ہے، سارے سخن ہمارے فیض کے تمام کلام کا مجموعہ ہے جو کس شہر سے شائع ہوا تھا؟ میرے دل میرے مسافر کس شہر سے شائع ہوا تھا؟ یاد رکھنے کی بات ہے، امید کرتا ہوں یاد بھی رہنا چاہیے۔ دوسری چیز آپ کو یاد رکھنا ہے، میزان 1963، ویری ویری امپورٹنٹ یاد رکھنے کی بات ہے۔ کیا ہو گیا؟ 1963 میں میزان کتنا ہے؟ 1900 سن آپ کو یاد ہی رہنا چاہیے، 1963۔ 1963 میں میزان جو ہے وہ ان کی تنقیدی مضامین کا مجموعہ جو ہے وہ شائع ہوا تھا۔ اس کے بعد میں ایک ان کا سلیب میرے دریچے میں، یہ آپ کو یاد رکھنا ہے، یہ 1972 میں یہ خطوط کا مجموعہ ہے۔ سن نہیں یاد رکھنا ہے، سبیل میرے دریچے میں کس طریقے کا ہے، تو یہ جو ہے خطوط کا مجموعہ ہے۔ متاع لوح و قلم، یہ بھی آپ کو یاد رکھنا ہے، یہ جو ہے تحریریں اور تقریروں کا جو ہے مجموعہ ہے، خاص طور سے اس میں تقریریں شامل ہیں جو انقلابی تقریریں ہیں۔ یہ چیزیں آپ کو یاد رکھنا چاہیے۔ دوسری چیز ہے کیوبا۔ کیوبا ان کا بہت ہی مشہور سفر نامہ تھا جو 1974 میں جو ہے فیض احمد فیض کا سفر نامہ شائع ہوا تھا، 1974 میں کیوبا۔ امید کرتا ہوں یہ ساری چیزیں یاد رکھیں۔ اچھا، جو میں نے بات کی تھی شام شہر یاراں، شام شہر یاراں کے بارے میں، یہ شام شہر یاراں جو ہے یہ فیض کے تاثرات اور یادداشتوں پر مشتمل شعری مجموعہ ہے۔ ہماری قومی ثقافت، یہ بھی ان کی ہماری قومی ثقافت یاد رکھنا، یہ نثری تصنیف ہے۔ سبیل میرے دریچے میں بھی یہ بھی نثری تصنیف ہے۔ کیوبا جو ہے وہ بھی نثری تصنیف ہے۔ متاع لوح جو قلم ہے وہ بھی تقریریں ہیں، تو چونکہ وہ سب جو ہیں نثری تصنیف ہے، اور میزان تنقیدی ہے وہ بھی نثری ہے۔ تو یہ نثری بھی آپ کو ہر چیز سے مطلب جو ہے یاد رہنی چاہیے۔ اچھا، جس بچے نے یہ سوال دیکھو میں نے جواب نہیں دیا، اس کا آنسر جو ہے لندن ہے۔ لندن سے سارے سخن ہمارے کے نام سے شائع ہوا تھا۔
अब अगला सवाल है 1980 में फैज़ की कौन सी किताब शाया हुई। तो 1980 में इनकी किताब शाया होने वाली आपको बताना है। उम्मीद करता हूँ सभी को मालूम होना चाहिए। दूसरी चीज़ आपको याद रखना है, ये इम्पोर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ये आपको सन भी याद रखना है इसमें, और इसमें आपको किताब का नाम भी याद रखना है, और इसकी सिनफी हैसियत भी याद रखनी है। खैर जवाब दीजिएगा, उसके बाद हम इस पे बात करेंगे। जब तक आप सुनिए, फैज़ जो हम फैज़ पे बात कर रहे हैं, तो फैज़ के जो ड्रामे थे, और उन ड्रामों में आप इनके 3 ड्रामे बहुत मशहूर हैं। ड्रामे बहुत लिखे हैं, लेकिन 3 ड्रामे ही इनके पूछे जाते हैं, वही नाम आपको मिलते हैं। एक तो सांप की छतरी है, याद रखना है, तमाशा मेरे आगे, और साथ ही साथ में प्राइवेट सिगरेटरी, ये आपको याद रखने चाहिए। और नून मीम राशिद का एक कॉल इनके बारे में है, बहुत अच्छा सा मुझे याद आता है कि फैज़ की शायरी रोमान और इनकलाब का हसीन संगम है। ये फैज़ का कॉल है, उम्मीद करता हूँ याद रहना चाहिए। अब इसका जवाब देखिए, इसमें जिसने बच्चे ने डी दिया है उसका आंसर सही है। माहो साल आपको याद रखना है, माहो साल आशनाई। तो माहो साल आशनाई 1980 में आई है। 1980 में कन्हैयालाल कपूर का इंतकाल है। 1980 में मुंशी प्रेमचंद का 1980 में साहिल लुधियानवी का इंतकाल है। और जो है साथ ही साथ में याद रखना है 1980 में ही ये तसनीफ़ जो है आई है, और माहो साल आशनाई, और ये खुद नबिश्त है, याद में रखिएगा, खुद नबिश्त है। उम्मीद करता हूँ याद रहेगा। अगला सवाल है, फैज़ अहमद फैज़ तरक्की पसंदों के मीर तक़ी मीर थे, ये कॉल किसका है। बहुत इंपॉर्टेंट कॉल है, और ये बहुत बार पूछा भी जा चुका है। तो उम्मीद करता हूँ, और भी जैसे बहुत इनके कॉल इनके बारे में, जैसे आल अहमद सुरूर थे, उनका एक बहुत मशहूर कॉल है फैज़ किससे मुताल्लिक़। कहते हैं, फैज़ की शायरी में अंग्रेज़ी अदब के एक खुशगवार और जदीद इंसान के जहन और एशियाई तहज़ीब के काबिल कद्र अनासर की एक कविज़ कलमबंद की गई है। तो ये आपको सिर्फ 2-3 जुमले याद रखा करो, कॉल में वही याद रहते हैं। जैसे फैज़ की शायरी अंग्रेज़ी अदब के एक खुशगवार जदीद इंसान के जहन, बस इतना बात याद रहे। किसने कहा है? आल अहमद सुरूर ने। और जमील जालबी का भी एक कॉल था कि फ़ैज़ की सबसे नुमायाँ खुसूसियत यह है कि उनके ख़यालात की संजीदगी, शख्सियत का तवाज़ुन और शेरी एतदाल है। ये 3 चीज़ें याद रखिए, संजीदगी और जो है शख्सियत का तवाज़ुन, और साथ साथ में एतदाल। ये तीनों चीज़ें इनके बारे में फैज़ के किसने कही हैं? जमील जालबी ने। तो ये कॉल तो बहुत इम्पोर्टेंट है, और ये सबको मालूम भी है, इसलिए आपको गलत नहीं हुआ होगा। आपका आंसर सही होगा मजरू सुल्तानपुरी। देखिए, मैं वीडियो जब शुरू करता हूँ तो उसमें शेर पढ़ता हूँ, वो शेर आप नोट किया कीजिए या याद कर लिया कीजिए, क्योंकि वो शेर जो हैं आपसे पेपर में पूछे जा सकते हैं। ऐसे ही शेरों को याद कराने के लिए या मैं आपके सामने बोल देता हूँ। अगर आपको क्वेश्चन मेरे अच्छे लगते हैं तो लाइक कीजिए, नहीं अच्छे लगते हैं तो डिसलाइक कीजिए। सवाल है, मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मांग। नज़्म है। पहली बात तो इसकी हैयत बाई चांस पूछ लिया जाए तो आज़ाद है, हैयत जो है आज़ाद नज़्म की है। इनके किस शेरी मजमुआ में शामिल है? एक बहुत मशहूर इनकी नज़्म है नक्श फरियादी। अब याद रखिएगा, नक्श फरियादी इनका शेरी मजमुआ है, और यहाँ पर आपको ये याद रखना है कि नक्श फरियादी की जब बात आई है तो पहला शेरी मजमुआ होने के साथ तन्हाई नज़्म, और ये जो नज़्म है मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मांग, ये दोनों नज़में जो हैं वो नक्श फरियादी में शामिल हैं। कौन सी? तन्हाई भी, और मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मांग। ख़ास तौर से इनकी हैयतें अगर यूपी टीजीटी वालों को नहीं याद रहती हैं कोई बात नहीं, लेकिन अगर कोई बच्चा इसको यूजीसी नेट वाला बच्चा देख रहा है तो हर कीमत पर हर हाल में हैयत याद होनी चाहिए। किस हैयत में है? तो तन्हाई नज़्म जो है वो मुअर्रा की हैयत में है, और आज़ाद की हैयत में जो है वो मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मांग। इनकी एक और बहुत मशहूर नज़्म है सुबह आज़ादी, वो भी मुअर्रा की हैयत में ही है। तन्हाई और सुबह आज़ादी दोनों मुअर्रा की हैयत में, लेकिन सुबह आज़ादी जो नज़्म है वो इनकी दस्ते सवा जो इनका शेरी मजमुआ है उसमें शामिल है। अगला सवाल है, अख्तरुल ईमान ने माहनामा एशिया की इदारत मेरठ से की, किसके कहने पर की थी? ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, हर हाल में आपको जवाब इसका देना ही देना है। जो क्वेश्चन गलत होते हैं उनको नोट किया कीजिए। आपके कोई क्वेश्चन जो मेरी तरफ से गलत होते हैं उनको ज़रूर बताया कीजिए, मैं आपका बेहद शुक्रगुज़ार रहूँगा।
अब आगे देखिए कि पहली बात तो ये कि अख्तरुल ईमान के बारे में कुछ चीज़ें जान लेते हैं। देखो, इनका तखल्लुद जो है अंजुम था, ये आपको मालूम ही होना चाहिए। 1915 में ये जो है ज़िला बिजनौर में पैदा हुए हैं और 1996 में मुंबई में इसका इंतकाल हुआ है। ये चीज़ आपको याद रहनी चाहिए। दूसरी चीज़, अख्तरुल ईमान ने क्या है कि 1937 में और 1937 में 1937 में मैट्रिक का इम्तहान पास किया था। बहरहाल ये आपसे पूछा तो किसी कीमत पे नहीं जाएगा, इतनी छोटी चीज़ें नहीं पूछते हैं। देखिए, इसका जवाब फटाफट दीजिए और जिस बच्चे ने सी दिया है उसका आंसर सही है। सागर निजामी का नाम आपको याद रखना है। सागर निजामी के ही कहने पर 1942 में इसकी इदारत की गई थी। अगला है, अख्तरुल ईमान को किस तरह का नज़्म गो शायर तस्लीम किया जाता है। अगर आपसे पूछा जाए अख्तरुल ईमान जो हैं वो किस तरह से शायरी की तरफ मुतवज्जो हुए थे, तो गज़ल गोई से अपनी शायरी का इन्होंने इब्तदा की थी अख्तरुल ईमान ने। अमूमन गज़ल गोई से की है, लेकिन कुछ ख़ास चीज़ें हैं वो अलग से याद रहें। गज़ल गोई से तो ये मुतासिर किससे हुए थे, तो ये जो है भूरे बाल वाले अशफाक जो था उससे मुतासिर हुए थे। भूरे बाल वाले अशफाक, ये आपसे पूछा जा सकता है, भूरे बाल वाले अशफाक से कौन मुतासिर होकर के शायरी की तरफ मुतवज्जो हुआ। दूसरी चीज़, नज़्म मौरा की हैयत में सबसे ज़्यादा कामयाब नज़में अख्तरुल ईमान की हैं। नज़्म मौरा की हैयत में सबसे ज़्यादा कामयाब। अब नज़्म मौरा होती क्या है, इसकी जो है नज़्म मौरा वो हैयत होती है जिसमें मिसरे बराबर होते हैं और उसमें वज़न भी बराबर होता है, लेकिन रदीफ़ और काफ़िया का इस्तेमाल नहीं हुआ होता है। वो होते ही नज़्म मौरा। जिसमें मिसरे बराबर नहीं होते हैं और रदीफ़ काफ़िया का इस्तेमाल भी नहीं होता है, वो होती है नज़्म आज़ाद। उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। तो इसमें किस तरह का ये शायर तस्लीम किए जाते हैं, तो अलामती शायर आपको याद रखना है। अलामती शायर में ये है, सबसे ज़्यादा अलामती नज़में लिखने का काम इन्होंने किया। अख्तरुल ईमान की नज़मों का मौजू जो है वो एहसास है। क्या है, इसीलिए उन्होंने कहा मैंने टूटे हुए इंसान की शायरी की थी, इस तरह से उनका कॉल भी है। एक और उन्होंने कहा था, अख्तरुल ईमान का कहना था, यही मेरी दीन है, लिटरेचर है कि मैंने टूटे हुए इंसान की शायरी की है। ये मैं अब जो आपके सामने कह रहा। दूसरी चीज़, अख्तरुल ईमान ने एक नज़म लिखी थी कलुपत्रा। कलुपत्रा को दूसरी जंग अज़ीम जो हुई थी उसको दूसरी जंग अज़ीम का पस मंज़र कहा जाता है, यानी उसकी तर्जुमानी इन्होंने की है। किस में, कलुपत्रा में। दूसरी जंग क्या है, पहली जंग, दूसरी जंग, ये DSSB वाले या GK GS का जिनका पेपर होता है उनको पता होना चाहिए। पहले जंग अज़ीम अगर पूछी जाती है तो 1914 से 1918 तक रही, और दूसरी पूछी जाती है जंग अज़ीम जिसका ये जिक्र कर रहा है तो 1939 से 1945 तक रही, जिसमें हिटलर ने इसको कराया था। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको मालूम होनी चाहिए। आगे है अख्तरुल ईमान की नज़्म एक लड़का, उनके मजमुआ है यादें, और उसमें शामिल है, इसमें कितने मिसरे हैं, उम्मीद करता हूँ मालूम होना चाहिए। अच्छा, ये जो है इसने शायरी तो गज़ल से शुरू की थी अख्तरुल ईमान ने, लेकिन इसको गज़ल का बागी शायर कहा जाता है, यह आपको याद रखना चाहिए। दूसरी चीज़ इसकी ये खुदनविश थी, जो आपको मालूम होगा। इस आबाद ख़राबे में कितने हिस्सों पर है, पहले तुरंत मुझे याद आया तो फ़ौरन नोट कीजिए। इस आबाद ख़राबे में 15 हिस्सों पर है, और सौगात में ये जो है रिसाला सौगात में ये किस्तबार शाया हुआ करती थी। उम्मीद करता हूँ ये चीज़ें आपको मालूम ही होगा। इसके बाद में है, मुंबई में 50 साल क़याम के दौरान ये बंदा जो है अख्तरुल ईमान फ़िल्मी राइटर है। इसने फ़िल्मों में डायलॉग भी लिखे हैं, कुछ फ़िल्मों में एक आध गाने भी लिखे हैं, और ख़ास तौर से मंज़र जो है, फ़िल्मों का जो मंज़र कशी होती है, सीन की जो है क्रिएट करना होता है, उसमें इन्होंने काम किया है फ़िल्मों के अंदर। तो 50 साल इन्होंने क़याम के दौरान क्या लिया है कि कम से कम लगभग 100 फिल्मों के से भी ज़्यादा मकालमी फ़िल्मों के लिखे हैं। 100 फिल्मों में इसने काम किया, ये मान सकते हैं। अब ये जो यादें हैं, कहाँ चला गया ये यादें, इनका जो शेरी मजमा है ये कितने नंबर का है, तो उम्मीद करता हूँ ये सभी को मालूम हो। 1961 में ये यादें आया है। कब आया है, तो ये आया है 1961 में। यहाँ से आपको याद रखना है 1961। अच्छा, 1961 इसलिए याद रखना है कि ये 5वां शेरी मजमुआ है, और अमूमन नज़में इसी में सिलेबस में शामिल हुई नज़में इसी से पूछी जाती हैं। और यादें, ये शेरी मजमुआ याद, दूसरी वजह इसकी ये है याद रखने की
کہ اس کی اشاعت پر ہی ساہتیہ اکادمی کا انعام اس کو 62 میں دیا گیا ہے۔ کب آیا؟ 61 میں۔ ایک سال بعد ہی اسی شعری مجموعے پہ ساہتیہ اکادمی ایوارڈ ملا ہے۔ اور بنت اللمحات بھی ان کا شعری مجموعہ ہے۔ بنت اللمحات 6 نمبر کا ہے، 5ویں نمبر پہ یادیں اور 6ٹھے نمبر پہ بنت اللمحات۔ تو 5ویں نمبر کا جو شعری مجموعہ یادیں ہیں اس پہ تو ساہتیہ اکادمی 62 میں، اور بنت اللمحات پہ اس کو اردو اکادمی کا ایوارڈ دیا گیا ہے۔ امید کرتا ہوں بات سمجھ میں آئی۔ تو اس طرح سے آپ کو یاد رکھنا ہے۔ باقی اور کوئی اقبال سمان بھی اس کو ملا تھا، وہ جو ہے سر و ساما پہ ملا ہوا تھا اقبال سمان۔ خیر اس میں آپ کا جواب کیا ہوگا؟ جس بچے نے 62 دیا ہے اس بچے کا آنسر صحیح ہے۔ یاد رکھیے اس میں کل ملا کر 62 مصرے ہیں۔ اگلا ہے اختر الایمان کا سب سے آخری مجموعہ کون سا ہے؟ سب سے آخری مجموعہ کون سا ہے؟ تو پہلا بھی پتہ ہونا چاہیے۔ دیکھیے سب سے پہلا تو اس کا ہے گرداب جو 1943 میں ہے، دوسرا ہے تاریخ سیارہ۔ پہلے گرداب، پھر تاریخ سیارہ، پھر سب رنگ، پھر آب جو، اور پھر 5واں یادیں، 6ٹھا بنتے لمحات، 7واں ہے نیا آہنگ، 8واں سروسامہ، اور 9واں ہے زمین زمین۔ 9 نمبر کا کون سا ہے؟ زمین زمین۔ اور جو ہے پھر آخری سب سے شعری مجموعہ اس کا کون سا ہے؟ وہ ہے زمستان سرد مہری کا۔ تو آنسر آپ کا صحیح ہوگا ڈی، اس میں جس نے دیا ہے۔ پہلا آیا 1943 گرداب، آخری آیا ہے 1997 میں زمستان سرد مہری کا۔ یہ آپ کو یاد رکھنا ہے۔ اگلا سوال ہے، ہم لوگ مخدوم پہ بات کریں گے، اور اس سے پہلے اور بھی جیسے یہ آپ کے سامنے ایک لڑکا آیا تھا جو تو یادوں میں شامل تھا۔ ایک چیز اور بھی یاد رکھیے گا، اس کے بارے میں قول کوئی خاص ایسے قول نہیں ہے جو آپ کو یاد رہے، لیکن ایک قول محمود ایاز کا ہے اختر الایمان کے بارے میں، کہ اختر الایمان کی موت سے جدید شاعری کے قبیلے کا آخری سردار اٹھ گیا۔ جدید شاعری کے قبیلے کا آخری سردار اٹھ جانے کی بات کس نے کہی ہے؟ تو محمود ایاز نے کہی ہے۔ اور ایک پگڈنڈی اس کی نظم ہے، کس کی ہے؟ تو اختر الایمان کی ہے، جو آپ کو یاد رہیں۔ اور باز آمد آپ کو نظم اس کی یاد رکھنی ہے، جو باز آمد جو ہے بنت اللمحات میں شامل ہے، آزاد نظم ہے۔ تو میرے خیال سے اتنی چیزیں ہی آپ کو یاد رہنی چاہیے، باقی ضرورت نہیں ہے۔ جو پیپر میں آ سکتا ہے وہی میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کرتا ہوں۔ اگلا سوال ہے، مخدوم کمیونسٹ پارٹی کے سیکریٹری کس سن میں چنے گئے؟ چونکہ ان کی مخدوم کی بات ہے تو مخدوم کو بھی جانتے ہیں فٹافٹ۔ مخدوم پیدا حیدرآباد 1908 میں ہوئے، انتقال 1969 اگست میں ہوا ہے، کہاں؟ تو دہلی میں، لیکن دفن جو ہیں وہ یہ کیے گئے ہیں، تدفین جو ہے ان کی وہ حیدرآباد میں ہی ہے۔ والد ان کے جو ہیں ان کا نام جو ہے غوث معین الدین تھا، وہ آپ کو یاد رکھنا چاہیے۔ چچا نے ان کی پرورش کی تھی غالب کی طرح، تو چچا کا نام بشیر الدین ہے، وہ آپ کو یاد رکھنا چاہیے۔ دادا ان کا جو ہے مخدوم الدین، تو مخدوم کے دادا کا نام مخدوم الدین ہے، اور دادے کے نام پہ مخدوم انہوں نے رکھا ہے، لیکن انہوں نے مخدوم معین الدین رکھا ہے۔ یہ چیز آپ کو یاد رہے۔ دوسری چیز ہے مخدوم کے جو ہے اجداد میں یہ جو ان کے اجداد تھے، ان کا پریوار تھا، وہ شہنشاہ اورنگزیب کے فوج کے ساتھ یہ آئے تھے وطن ترک کر کے حیدرآباد، یعنی یہ دہلی سے گئے ہوئے تھے حیدرآباد۔ یہ چیز یاد رہے۔ اور اس میں آنسر آپ کا جس بچے نے جواب بی دیا ہے اس کا تو آنسر صحیح ہے۔ 1940 میں کمیونسٹ پارٹی میں یہ سیکریٹری کے طور پر عہدے پر فائز ہوئے تھے۔ اگلا سوال دیکھیے، اس کے بعد میں جب تک میں کچھ اور بات کرتا ہوں، جیسے مخدوم ہیں، مخدوم کی رہنمائی میں حیدرآباد انجمن ترقی مصنفین کی باقاعدہ تشکیل ہوئی ہے، 1943 عمل میں آئی ہے۔ تو انجمن ترقی پسند مصنفین کی باقاعدہ تشکیل کس کے عہد میں ہوئی ہے؟ تو مخدوم کے عہد میں، مخدوم کے دور میں ہوئی ہے۔ مخدوم نے اس کو کام کیا ہے، یہ کروایا ہے۔ اور کب کیا ہے؟ تو 1943 میں کیا ہے۔ اور اگر پوچھا جائے مخدوم نے کل ہند کانفرنس کا اہتمام جو ہے کس سن میں کیا تھا؟ تو 1945 میں۔ امید کرتا ہوں ساری بات آپ کو سمجھ میں آئی ہوگی، اور اس میں جو آنسر آپ کا صحیح ہوا ہوگا، مخدوم کی پہلی مطبوعہ نظم، یہاں پہ میں نے سوال پڑھا ہی نہیں تھا، تو جس بچے نے مطبوعہ نظم طور دیا ہے اس کا صحیح ہے۔ دیکھیے پیلا دشالہ اس کی پہلی نظم ہے، یاد رکھنا یہ نظم جو ہے پیلا دشالہ
اس کی پہلی نظم ہے، لیکن مطبوعہ نظم پوچھی جائے تو آپ کو جواب دینا ہے طور ہے، جو رسالہ ایوان میں شائع ہوا کرتی تھی۔ یہ طور جو ہے رسالہ ایوان میں شائع ہوئی ہے۔ اس ایوان جو رسالہ تھا اس کے مدیر تھے مجنوں گورکھپوری۔ 1933 میں یہ نظم شائع ہوئی تھی۔ امید کرتا ہوں بات سمجھ میں آئی ہوگی۔ اور مخدوم جو تھے ان کو ترقی پسند تحریک کے نمائندہ شاعروں میں گنا جاتا ہے۔ اگلا سوال دیکھیے، مخدوم کا پہلا شعری مجموعہ کون سا ہے؟ سارے شعری مجموعے آپ کو یاد ہی ہونی چاہیے، کل ملا کر کے اس کے 3 ہی شعری مجموعے ہیں جو تینوں آپ کے سامنے ہیں، بس ان کا کرم آپ کو یاد رکھنا ہے، سن یاد رہے یا نہ رہے۔ مخدوم ہیں، جگر مرادیاں ہیں، فانی ودائنی ہیں، عرفان صدیقی ہیں۔ ان لوگوں کے شعری مجموعوں کی ترتیب آپ کو ہر قیمت پہ یاد ہونی چاہیے۔ مخدوم جو تھے انہوں نے قحط بنگال، یاد رکھنا قحط بنگال پر بنگال کا جو مسئلہ تھا، اور تلنگانہ تحریک پر تلنگانہ نظم، یہ دونوں نظمیں قحط بنگال نظم اور تلنگانہ نظم جو ہے تلنگانہ تحریک پہ جو لکھی تھی، دونوں نظمیں اسی کی ہیں، مخدوم کی۔ اس کے بعد میں آپ کو جو جواب دینا تھا، اس میں آپ کو یاد رکھنا ہے سب سے پہلا شعری مجموعہ ہوگا سرخ سویرا، اس کا مطلب سرخ سویرا پہلے نمبر پہ، دوسرے نمبر پہ ہوگا گلیتر، اور تیسرے نمبر پر ہوگا بساط رقص۔ تو یہ آپ کو اتنی چیزیں یاد رہنی چاہیے۔ دوسری چیز، اگلا سوال دیکھیے، مخدوم کی نظم ہے حویلی، مثنوی کی یہ حیت میں لکھی گئی ہے، معرہ کا انداز ہے اس کے اندر، یہ ان کے کس شعری مجموعہ میں شامل ہے؟ دیکھیے مخدوم جو تھے ان کی پہلی نظم سیاسی نظم ہے، جس میں اس نظم کا نام جنگ ہے، اور یہ سیاسی نظم تھی۔ پوچھا جا سکتا ہے سیاسی نظم جو ہے جنگ کس کی ہے؟ تو مخدوم کی ہے، جسے بست حسن نے فاشزم کے خلاف اردو کی پہلی صدائے احتجاج قرار دیا ہے۔ تو کون سی مخدوم کی نظم کو جو جنگ ہے ان کی، یہ پوچھا جا سکتا ہے آپ سے، مخدوم کی پہلی ایسی وہ کون سی نظم ہے جو فاشزم کے خلاف اردو کی صدائے احتجاج کا قرار دی جاتی ہے؟ تو وہ نظم کا نام جنگ ہے۔ ایک چیز اور یاد رہے، مخدوم جو ہیں ان شعراؤں میں سے ہیں جو فن کے ایک سطح پر آ کر کھڑے نہیں رہ جاتے بلکہ ترقی کرتے رہتے ہیں۔ ویری امپورٹنٹ یہ کال ہے، آل احمد سرور نے کہا تھا۔ امید کرتا ہوں سبھی باتیں آپ کو سمجھ میں آئی ہوں گی۔ تو اس میں کیا ہوگا، امید کرتا ہوں سبھی کا آنسر صحیح ہوا ہوگا۔ اس میں آپ کا آنسر صحیح ہوگا پہلا ہی، سرخ سویرا آپ کو یاد رکھنا ہے۔ چاند تاروں کا بن ان کی مشہور نظم ہے، وہ گلیتر میں شامل ہے، یاد رکھیے۔ چاند تاروں کا بن کس میں شامل ہے؟ گلیتر میں شامل ہے۔ حویلی کس میں شامل ہے؟ تو سرخ سویرا میں شامل ہے۔ چاند تاروں کا بن جو نظم ہے وہ آزاد نظم ہے۔ یہ چیز آپ کو حیت خیر یاد رہنی چاہیے۔ اس کے بعد میں انقلاب جو ہے ان کی بڑی مشہور نظم ہے، وہ بھی سرخ سویرا میں شامل ہے۔ انقلاب نظم کس میں شامل ہے؟ تو سرخ سویرا میں ہی شامل ہے، اور اس کی حیت جو ہے وہ مربع کی حیت ہے۔ امید کرتا ہوں بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اب اگلا سوال دیکھیے، سوال ہے رسالہ شعر و حکمت حیدرآباد سے، حیدرآباد دکن نے نون میم راشد نمبر نکالا تھا، یہ نمبر کس سن میں نکالا تھا؟ پہلی بات تو یہی یاد رہے کہ نون میم راشد نمبر کس نے جاری کیا تھا؟ تو شعر و حکمت نے کس سن میں جاری کیا تھا؟ یہ آپ کو جواب دینا ہے۔ دیکھیے تخلص نون میم راشد جو استعمال کرتے تھے وہ غلاب کرتے تھے۔ نذر محمد راشد ان کا پورا نام ہے۔ 1910 میں یہ پیدا ہوئے تھے، کہاں؟ تو یہ پنجاب میں پیدا ہوئے ہیں، پنجاب میں یہ پیدا ہوئے تھے، اور ان کا انتقال 1975 میں لندن میں انتقال ہوا ہے، یہ چیز یاد رہے۔ ان کے والد کا نام RPSC نے پوچھ لیا تھا، اور اچھے بچے جواب اس کا نہیں دے پائے، ملتا نہیں ہے ان کے والد کا نام کتابوں میں۔ ان کے والد کا نام آپ کو ہر حال میں یاد رکھنا ہے، افضل علی چشتی۔ افضل علی چشتی، یہ نام مجھ سے بھی غلط ہوا تھا پیپر میں، یہ کوشچن میں بھی غلط کر کے آیا، مجھے بھی یاد نہیں آ رہا تھا کہ اس کا نام، اس کے والد کا کیا نام ہے۔ کہیں پوچھ لیا جائے آپ سے تو آپ کو اس کے والد کا نام ہر حال میں نوٹ کر لینا چاہیے۔ آگے دوسری چیز، اس کے جواب دیجئے فٹافٹ جب تک میں بات کرتا ہوں۔ راشد جو ہے، نون میم راشد کی شاعری پر جو ہے عریانی اور فحاشی کا الزام بھی لگتا ہے، منٹو کے افسانوں کی طرح، جیسے ان کے افسانوں پہ لگتا تھا، اس کی شاعری پہ لگتا ہے۔ دوسری چیز، راشد کو لوگوں نے انفرادیت پرست اور غیر سماجی، جنس پر زدہ، ذہنی مریض، ان تمام طرح کے ناموں سے پکارا ہے۔
اب اس میں آپ کا جواب کیا صحیح ہوگا؟ دیکھو ڈی جس بچے نے دیا ہے 1971، اس کا تو آنسر صحیح ہے، بالکل آنسر اس نے صحیح دیا ہے۔ دوسری چیز آپ کو یاد رکھنی ہے کہ نون میم راشد جو ہیں، نون میم راشد نے اپنے کلام میں فارسی الفاظ اور ترکیب کا زیادہ استعمال کیا ہے، یہ چیز آپ کو یاد رکھنی چاہیے۔ اور آپ کی پہلی نظم آپ کو یاد رکھنا چاہیے، فیض کی انسپیکٹر اور مکھیاں کر کے ان کی پہلی نظم ہے۔ شعری مجموعہ جو ہے وہ آپ کو معلوم ہی ہے، پہلا کئی بار اس پہ ہم بات کر چکے ہیں نا، ماورا پہلا ہے، دوسرا ایران میں اجنبی ہے، تیسرا نہ لا انسان ہے، چوتھا غمان کا ممکن ہے، یاد رکھنا ہے۔ ان کی تراجم کری ہوئی کتابیں بھی بہت ساری ہیں۔ آپ کو جواب دینا ہے جدید فارسی کی شاعری، یہ نون میم راشد کی کس طرح کی کتاب ہے؟ تو کس طرح کی کتاب ہے؟ تو امید کرتا ہوں سبھی کا آنسر صحیح ہونا چاہیے۔ دیکھو اس کا ایک ناول بھی ہے، امی میں تمہاری ہوں، ماما آئی لو یو ناول کا یہ ترجمہ ہے، ممی میں تمہاری ہوں۔ یاما بھی اس کی تصنیف ہے، یاد رکھیے گا، یاد آئی ہے یاما تصنیف جو ہے وہ بھی نون میم راشد کی ہے۔ تو یہ کتاب کس طرح کی ہے؟ یہ ترجمہ کی ہوئی کتاب ہے۔ کون سی؟ جدید فارسی شاعری، یہ ترجمہ کی ہوئی کتاب ہے، امید کرتا ہوں یاد رہے گا۔ اب اس کے بارے میں آپ کو یہ یاد رکھنا ہے کہ جو نون میم راشد ہیں، ان کا لا انسان جو شعری مجموعہ ہے، تو حسن کوزاگر اس کی ایک طویل نظم ہے، جس میں پہلا حصہ جو ہے وہ لا انسان میں ہی شامل ہے۔ اس کے شعری مجموعہ ہے لا انسان، اس لا انسان میں ہی پہلا شعری مجموعہ لا انسان میں جو شعری مجموعہ ہے اسی میں پہلا حصہ شامل ہے حسن کوزاگر کا، اور دوسرا، تیسرا، چوتھا، کل ملا کر کے کتنے حصے ہیں؟ 4 حصے۔ پہلا حصہ غمان کا لا انسان میں، اور باقی دوسرا، تیسرا، چوتھا، یہ 3 حصے جو ہیں وہ غمان کا ممکن میں شامل ہیں۔ تو اس میں آنسر آپ کا جواب صحیح ہو گیا۔ اب اگلا سوال دیکھیے، ساحل لدھیانوی نے شعر، یہاں پہ شعر غلط لکھ دیا، شعر گوئی کا آغاز کس یہاں پہ دیکھیے کیا لکھ دیا یار، ساحل لدھیانوی نے شعر گوئی کا آغاز کس صنف سے کیا ہے؟ ٹائپنگ غلط، یہ بچے جو اسٹوڈنٹ میرے پاس پڑھتے ہیں، کالج میں آتے ہیں، انہی سے میں ٹائپ کروا دیتا ہوں، اور ان کو میں سکھاتا بھی رہتا ہوں کہ کس طرح سے ان چیزوں سے مضبوط ہوتے رہیے۔ ابھی BA کے اسٹوڈنٹ ہیں اور یہ ساری چیزیں وہ سیکھ بھی رہے ہیں، تو وہ ان سے کچھ مسٹیکیں ہو جاتی ہیں۔ خیر، یاد رکھیے ساحل لدھیانوی کے بارے میں باتیں کرتے ہیں۔ ساحل لدھیانوی میرا فیوریٹ شاعر ہے فلموں کا، ساحل لدھیانوی، اس سے اچھا مجھے کوئی نہیں لگتا، اس سے اچھے کسی نے گانے لکھے ہی نہیں۔ ساحل لدھیانوی جو ہیں، چودھری عبدالحی جو اس کا نام ہے، ساحل تو تخلص تھا، اور 1921 میں لدھیانہ میں پیدا ہوئے، انتقال 1980 میں ان کا ہو گیا تھا۔ یہ ساری چیزیں معلوم ہے۔ ان کے والد کو شادیاں کرنے کا بڑا شوق تھا، تو شادی کرنے کا بڑا شوق تھا، تو یہ ان کے والد کی یہ 11ویں جو بیوی تھیں، انہی سے یہ تھے، ساحل لدھیانوی 11ویں نمبر کی بیوی تھی۔ ان کے والد کا نام چودھری افضل محمد ذیل تھا، یاد رکھنے چاہیے۔ ایک بات، تھوڑا سا اگر آپ مجھے وقت دیں تو میں ایک تھوڑا سا مسئلہ بتاتا ہوں۔ دیکھیے، ایک سوال لگاتار پوچھا جاتا ہے دوسرے مذہب کی طرف سے کہ مسلم مذہب میں 4 شادیاں کرنے کا رواج ہے۔ میں مولوی نہیں ہوں، میں قرآن نہیں پڑھنا جانتا ہوں، میں عربی نہیں جانتا ہوں، لیکن میری سمجھ اور میرا اسٹینڈرڈ، میرا سوال کے جواب دینے کا جواب، خدا کا شکر ہے، ڈیبیٹ میں آج تک میں ہارنے والا نہیں رہا۔ دیکھیے، یہ سوال جب بھی کسی سے پوچھا جائے اب میں سے کہ 4 شادیوں کا رواج ہے، تو اسے یوں سمجھائیے کہ مذہب الگ چیز ہے صاحب، اور کلچر الگ چیز ہے۔ جو 4 شادیوں کا رواج تھا وہ کلچر تھا، وہ مذہب نہیں تھا۔ پرانے زمانے میں جیسے ہم لوگ پیروں میں کھڑاؤں پہنتے تھے لکڑی کے، تو وہ ایک کلچر تھا۔ اب وہ کلچر ختم ہو چکا ہے، اب ہم پہنتے ہیں چپل، جوتے پہنتے ہیں۔ اسی طرح سے 4 شادیوں کا مسئلہ ہے، یہ سمجھائیے۔ مولوی پتہ نہیں کیوں نہیں سمجھا پاتے ہیں ٹی وی پر آ کر کے۔ اور 4 شادیاں، اب آپ اگر کہتے ہیں کہ 4 شادیوں کا مسئلہ ہے، تو پورے ہندوستان میں ہم ہیں، پورے ہندوستان میں صرف 2 پریوار آپ ہم کو بتا دیجئے پریزنٹ ٹائم میں مسلم، جو آدمی زندہ بھی ہو اور اس کی 4 بیویاں بھی زندہ ہوں، کوئی 2 پریوار آپ گوگل کر کے جی چاہیں جہاں سے سرچ کر کے لائیے، میں مان لوں گا 4 شادیوں کا رواج آج بھی ہے۔ یہ رواج کب کا ختم ہو چکا، کیونکہ یہ اس وقت کی وجہ تھی، اس ٹائم پر یہ کلچر تھا، اس لیے حکم دیا گیا تھا کہ ساری جنگیں جو تیر تلواروں سے لڑی جاتی تھی، اس میں انسانوں کے قتل ہو جاتے تھے، آدمی ختم ہو جاتے تھے، عورتیں رہ جاتی تھیں،
ये मसला था। और हिस्ट्री मैंने पढ़ी है, अरबियन हिस्ट्री भी पढ़ी है, यूरोपियन भी पढ़ी है, और हिस्ट्री में पढ़ाता हूँ, हिस्ट्री का मैं प्रोफेसर के तौर पर इस टाइम काम कर रहा हूँ, प्लस मैं जो है उर्दू के तौर पे काम कर रहा हूँ। 2 ही मेरे सब्जेक्ट हैं, तीसरा सब्जेक्ट कभी पॉलिटिकल पढ़ाता हूँ। तो सीधा सवाल पूछिए, कोई कहे 4 बच्चे वाला 4 शादी का मसला, तो उससे कहो कि इस टाइम हमें दिखाओ, ज़मीन पे दिखाओ कि किसकी 4 बीवियाँ हैं और वो ज़िंदा है। 4 बीवियों का बात छोड़िए, जो बात है वो कल्चर था, कल्चर ख़त्म हो चुका था। कल्चर तो आप में भी था, जो सवाल कर रहा है उसमें भी था कल्चर कि 4 कई शादियां कर लेने का। इस टाइम दिखाओ हमें, बात प्रेजेंट में करो, अभी ज़िंदा है, अभी दिखाओ हमें 4 बीवियाँ होनी चाहिए और इंसान ज़िंदा होना चाहिए। ये कल्चर हिंदुस्तान के अंदर दिखा दो। सऊदी अरब का कल्चर हो सकता है, पाकिस्तान का कल्चर हो सकता है, कल्चर अलग हो सकते हैं। हमारे वहाँ का कल्चर है कि मुस्लिम लड़कियाँ बुर्का पहनती हैं, लेकिन लंदन पेरिस की लड़कियाँ कुछ पहनती हैं, कुछ जीन्स टी शर्ट पहन के घूमती हैं। क्या वो मुस्लिम नहीं है? वो उनका कल्चर है। हमारे यूपी के अंदर लड़कियां मुस्लिम जो हैं वो बुर्का पहनती हैं, लेकिन बंगाल में जाओगे तो साड़ी सभी पहनती हैं। वो मुस्लिम है, वो उनका कल्चर है। कल्चर अलग चीज़ है, मज़हब अलग चीज़ है। तो शादियों का मसला कल्चर है, मज़हब नहीं है। ये हुक्म दिया था, उसकी कुछ वजह थी। बाकी खैर मैं ज़्यादा इस पे बात नहीं करना चाहता, इस पे अलग से बात करूँगा। मेरा भी मज़हब है, पाखंडियों ने बड़ी चीज़ें इसमें फैलाई हैं, मैं बोलूँगा तो लोग नाराज़ हो जाएंगे। साहिल लुधियानवी का आप देखिए, इसमें फटाफट जवाब दीजिएगा। तो इसमें जो है क्या था कि इनके वालिद जो है इनको शादी करने का शौक़ था, ये मैं कह रहा था, इसलिए ये बात मैंने कह दी है। अब इसमें आप मुझको जवाब देना है कि सी आंसर जो है आपका सही है। उम्मीद करता हूँ सभी का आंसर सही हुआ होगा। सी जो है वो बिल्कुल सही है, इसी से इन्होंने आगाज़ किया था। अगला है साहिर की शायरी में किस तरह की शायरी का शदीद एहसास मिलता है। उम्मीद करता हूँ सभी का आंसर सही हुआ होगा। और दूसरी चीज़ याद रखिए, साहिल लुधियानवी ने नज़्म गोई से जो आगाज़ किया था, साहिल लुधियानवी की पहली लिखी हुई नज़्म जो है वो फ़याज़ हरियाणा को दिखाई, फ़याज़ हरियाणवी को इन्होंने दिखाई थी। फ़याज़ हरियाणवी जो थे वो इनके पहले उस्ताद थे। साहिल लुधियानवी ने अपने तखल्लुस के लिए लफ्ज़ जो साहिर लिया है वो इकबाल के शेर से लिया है। ये भी चीज़ आपको याद रहनी चाहिए, उम्मीद करता हूँ याद रहे। और इनकी बहुत सारी माशूक़ाएँ थीं, साहिल लुधियानवी की थी। वो खैर फ़िल्मों से रहे हैं तो ये होना कोई बड़ी बात नहीं है। औरतों के तक़द्दुस की पामाली इनके वहाँ मिलती है। महेंद्र चौधरी जो हैं, परविंदर कौर हैं, अमृता प्रीतम हैं, सुधा मल्होत्रा हैं। ये बहुत बड़ी एक्टर थी सुधा मल्होत्रा। इनसे इनके इश्कियाना ताल्लुक़ात रहे हैं। इसके बाद में चीज़ें आपको और भी, जैसे इनके दोस्तों में भी बहुत ऐसे दोस्त थे, जैसे गोपाल मित्तल है, सुरेंद्र प्रकाश हैं, हाफिज़ होशियारपुरी हैं। ये साहिल लुधियानवी के सारे दोस्त थे। आगे देखिए, साहिल लुधियानवी को पद्म श्री कब मिला था, ये आपको जवाब देना है फटाफट। बहुत देर हो रही है, मेरे ख्याल से वीडियो लंबी हो रही है। तो पद्म श्री इनको कब मिला हुआ था, उम्मीद करता हूँ सभी को याद रहना चाहिए। पद्म श्री मिला है 1971 में। जिस बच्चे ने 1971 का जवाब दिया है उसका आंसर सही है। पद्म श्री इनको मिला है 1971 में। दूसरी चीज़ याद रखना है, जैसे आओ कि कोई ख्वाब बने, इनका शेरी मजमुआ है। तलखियाँ शेरी मजमुआ है। अहम नज़में है, चकले है, ताज महल है, गुरेज़ है, ये इनकी नज़में हैं। कभी कभी इनकी नज़म है, किसी को उदास देखकर है, जश्न गालिब है, नूर जहाँ के मज़ार पे। याद रखिए, नूर जहाँ के मज़ार पे जो नज़म है वो साहिर के साथ साथ में सरूर जहाँवादी की भी लिखी हुई नज़म है। इस तरह से आपको याद रखना है। साहिर ने दूसरी आलमी जो जंग हुई थी उसके वक्त पे आलमी अमन तहरीक के नाम से भी एक नज़म लिखी थी। परछाइयाँ इनकी बड़ी मशहूर नज़म है, जो परछाइयों में ही शामिल है शायद। दूसरी चीज़, साहिर के बारे में ख्वाजा अहमद अब्बास लिखते हैं कि पहले वो शायर हैं जिन्होंने ना सिर्फ अपनी फ़िल्मी शायरी में एक ख़ास अदबी मयार कायम रखा, बल्कि शायर का रुतबा भी बुलंद किया। ये भी चीज़ आपको याद रखनी है। अली सरदार जाफरी कहते हैं, दुनिया की नस्बे से ज़ायद आबादी ने अमन आलम के मौजू पर अपनी महर शब्द की मोहर शब्द की है। साहिल लुधियानवी ने उस पर हस्ताक्षर करके, मतलब इस तरह से है। खैर देख लीजिएगा, मुझे याद नहीं आ रहा पूरा कॉल। दूसरी बात, चकले इनकी है। तलखियाँ नज़्में, तलखियाँ इनका शेरी मजमुआ है, उसी में शामिल है। इसमें आगे देखिए, गुरेज़ इनका शेरी मजमुआ, गुरेज़ इनकी नज़्म है, वो किस शेरी मजमुआ में शामिल है। तो गुरेज़ भी इनकी जो है, ताज महल है, गुरेज़ है, और साथ ही साथ में कौन सी, ताज महल है, गुरेज़ है और चकले, ये सभी जो हैं वो तलखियाँ में ही शामिल हैं। इनका ख़ास जो अहम किताब है वो तलखियाँ ही है, बस इतना आपको याद रखना है। गाता जाए बंजारा इनका गीतों का मजमुआ है। अगला सवाल है, सौदा के मतबुआ
सौदा के मतबूआ कुल्लियात में कुल कसीदे की तादाद कितनी है। तो इनके कसीदों की तादाद आपको बतानी है। उम्मीद करता हूँ सभी का आंसर सही हुआ होगा। तो मतबूआ कसीदों की तादाद जो है वो सिर्फ़ है 43। ठीक है, आपको याद रखना है कितनी है, तो 43। ये चीज़ आपको याद रखनी चाहिए। दूसरी चीज़ आपको याद रखना है कि इनको जो है 54 भी बताई जाती है कुल तादाद, लेकिन नई तहकीक के मुताबिक ये कोई पक्की बात नहीं है। खैर 43 आपको याद रखना। ज्ञानचंद्र जैन ने सौदा की मसनवियों की तादाद कितनी बताई है। तो ज्ञानचंद्र के मुताबिक सौदा की मसनवियों की तादाद जो है वो 24 है। याद रखिएगा 24 इनकी जो है मसनवियाँ हैं। खैर यहीं तक बात करते हैं, बहुत लंबी बात हो गई है और माज़रत चाहता हूँ मैंने कुछ ऐसी बात कही हो। हालांकि बहुत ऐसे मसले होते हैं मज़हब के जिस पे मेरा दिल चाहता है मैं बोलूँ, एक बार मुझे डिबेट का मौका मिल जाए बस किसी भी तरह से, फिर मैं देखता हूँ कि सवाल कैसे आते हैं। देखिए डिबेट जीतने का एक सबसे सरल फंडा बताता हूँ। जब अगर कभी हारने लगो, मैंने डिबेट आज तक नहीं हारी है, कॉलेज में 200 से ऊपर डिबेट जीती हैं, अवार्ड मैंने जीते हैं। डिबेट जीतने का एक फंडा सरल बताता हूँ आज। कभी भी किसी से डिबेट हो, जब तुमको लगे कि हम हारने लगे, तर्कपूर्ण जवाब नहीं दे पा रहे, तो आदमी के ऊपर व्यक्तिगत सवाल करने लगो। जो सामने वाला है काउंटर सवाल करने लगो। काउंटर सवाल और व्यक्तिगत सवाल, और व्यक्तिगत में हर किसी के अंदर बुराई होती है, तुरंत धराशायी हो जाएगा। मैं तो अपने जीतने के लिए किसी भी हद तक उतर जाने को तैयार हो जाता हूँ। तो बस इतनी बातें हैं। इनमें कोई क्वेश्चन गलत हुआ है तो ज़रूर बताइएगा, कोई मेरी बात गलत लगी है तो ज़रूर बताइएगा, कोई सजेशन है, कोई आपका मशवरा है तो ज़रूर दीजिएगा। बेहद शुक्रिया बाकी आपका।